बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच मगर कड़वा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान उज़ैर मलिक। नाज़रीन, पानामा लीक्स के हवाले से आज हमारा मौजू है, उसी पर आज हम गुफ्तगू करेंगे और इस हवाले से आज कौमी असम्बली में भी खासी गर्मा गर्म बहस हुई है और अपोजिशन ने हुकूमत को आड़े हाथों लिया है इस मामले पर। और दूसरी जानिब इमरान खान ने भी तहकीकात के लिए खुद को पेश कर दिया है। उन्होंने ये कहा है कि परवेज़ रशीद साहब ने जो इल्ज़ामात मुझ पर लगाए हैं, बनी गाला की तहकीकात करा ली जाएँ, शौकत खानम की तहकीकात करा ली जाए, मैं हाजिर हूं। नाज़रीन, उसके अलावा कमीशन बनाने का भी ऐलान किया गया है। अब देखना यह है कि यह कमीशन क्या कारकर्दगी दिखाएगा। कमीशन बनाने के हवाले से नाज़रीन अगर बात की जाए तो पाकिस्तान में कमीशन बनाने की रिवायत कोई नई नहीं, बहुत पुरानी है, लेकिन इनका हासिल हसूल क्या हुआ है अवाम ये जानना चाहती है। सकूते ढाका के कमीशन के हवाले से बात की जाए या अब के एग्जैक्ट कमीशन के हवाले से बात की जाए, मॉडल टाउन के कमीशन के हवाले से बात की जाए, जिसके हवाले से वज़ीर आला पंजाब ने यह कहा था अगर इसमें मेरे पर बराह रास्त इल्जाम साबित हुआ तो मैं इस्तीफा दे दूंगा, लेकिन बाद में जस्टिस बाकिर की रिपोर्ट को मुस्तरद कर दिया गया, उन पर इल्जामात लगा दिए गए और दूसरी जानिब ये रिपोर्ट मंजरे आम पर भी नहीं आने दी गई। इसी हवाले से नाज़रीन आज स्टूडियो में हमने दावत दी है, हमारे साथ मौजूद हैं समीउल्लाह बरकी साहब, रहनुमा हैं मुस्लिम लीग नून के। समीउल्लाह बरकी साहब, बहुत शुक्रिया आपका, खुश आमदीद कहूंगा सर आपको प्रोग्राम में। सर, क्या कहेंगे इस कमीशन के हवाले से? आपको कितनी उम्मीद है कि क्या ये जो कमीशन बनाया गया है ये बाकी कमीशन से अच्छा होगा और बेहतर कारकर्दगी दिखाएगा, तहकीकात शफाफ होंगी, अवाम के सामने लाई जाएंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलिक साहब, बात यह है कि दुनिया में अगर हम किसी भी चीज़ को देखा जाए, देखिए किसी पे इल्ज़ाम लगा देना, हमारा तो मज़हब भी नहीं इसकी इजाज़त देता कि आप किसी चीज़ की तस्दीक किए बगैर, किसी के अप्रूव किए बगैर किसी पे भी इल्ज़ामात लगा दें। ये जो इल्ज़ामात या ये जो चीज़ें आई हैं तो उसका तरीक़ाकार यही कहता है, हमारा मतलब इंसान अखलाकियात भी यही कहते हैं, कानून भी यही कहता है। अखलाकियात की बात सर बाद में करेंगे, लेकिन आपने जिस तरह कहा कि ये इल्ज़ामात हैं, सर ये इल्ज़ामात तो नहीं है, आप किस तरह कह सकते हैं ये इल्ज़ामात हैं? ये तो सबूत हैं और इस हवाले से सारे दस्तावेज़ात मौजूद हैं। हुसैन नवाज ने सर इंकशाफ किया था, उन्होंने तस्लीम किया था, आप किस तरह कहते हैं? देखें, बात यह है ना कि उन्होंने तो ये जो इल्ज़ामात अभी लगे हैं या ये जो एक लीग आया है, ये तो मतलब पहला लीग तो नहीं है ना, लेकिन उससे पहले हुसैन नवाज ने तो उससे पहले कह दिया था कि हमारी इतनी प्रॉपर्टी, हमारी इतनी चीज़ें हैं, वही चीज़ें उन्होंने दोहरा दी, तो मतलब उससे इनकार तो उन्होंने पहले भी नहीं किया था। लेकिन बात यह है कि अभी जिस तरह हमारे कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने उसके लिए मतलब कहा कि इसके लिए मतलब कमीशन बना दिया जाए, ठीक है, अगर कमीशन में किसी को एतराज़ है तो उसका कोर्ट का दरवाज़ा खुले हैं, रास्ता खुला है, वो वहाँ पे जाएं, वहाँ पे उसको चैलेंज करें। अगर वहाँ पे कहीं गलती है, अगर उस कमीशन पे जो लोग लगाए जाएंगे उस पे किसी को एतराज़ है, उसमें बात की जा सकती है। लेकिन बात यह ना कि सारी चीज़ें एक तरफ रख के सारे हंगामा बना के खाली मतलब उस चीज़ को मतलब एक दूसरी तरफ या दूसरे रंग पे ले जाना वो भी मुनासिब नहीं है। हर चीज़ के लिए हौसला, ठीक है, आ गया, उसके लिए कानून है, तरीका है, जो जिसकी तसल्ली होती है उसमें आ जाए, वहां पे जाके उस पे उसका रिजल्ट तो आने दे। अगर उसका रिजल्ट भी ना आए और क्योंकि इस वक्त हमें ज्वाइन किया है प्रोग्राम में ब्रिगेडियर गजनफर अली साहब ने। ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने का। सर, क्या समझते हैं, एक जानिब तो एग्जैक्ट का नाम आया था तो वज़ीर दाखिला की जानिब से फौरी इंक्वायरी कमेटी बना दी गई, तहकीकात कर दी गई और सारा मामला जो है वो आपके सामने है, लेकिन ये इतना अहम मामला है, अब तक का सबसे बड़ा स्कैंडल है स्नोडन के बाद, विकीलीक्स के बाद, तो इस हवाले से कमीशन बनाने में इतनी देर क्यों, और अगर बनाया भी गया है तो उजलत का उसमें मुजाहिरा क्यों किया जा रहा है? एग्जैक्ट जो है ना वो एक वीआईपी एक एलिटिज्म से रिलेटेड नहीं था, उसके ऊपर जिस तरह वो चीज आई और उसके बाद जो स्विफ्टली एक्शन हुआ तो उसके पीछे कोई ना कोई ऐसा मोटिव पोशीदा था जिसको वो लोग जिन्होंने उसके खिलाफ एक्शन लिया उसको किल करना चाहते थे, उन्होंने कर दिया। अब जहां तक आप ये पनामा लीक्स की बात करते हैं, इसमें पहली बात तो ये है कि जो इसके जो मंतरजात हैं उसके अंदर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ की फैमिली के मुख्तलिफ अरकान के नाम जो हैं वो सामने आ रहे हैं जी, और जब उनके अरकान के नाम सामने आ रहे हैं तो वो प्राइम मिनिस्टर से डायरेक्टली रिलेटेड हो जाती है। तो सबसे पहली बात तो ये है कि इस किसी भी सूरत में प्राइम मिनिस्टर बजाते खुद कोई कॉन्स्टिट्यूशन मेरे ख्याल कमीशन तश्कील इसलिए नहीं दे सकते कि वो तो कमीशन जो तश्कील दिया जाएगा वो उन्हीं अदारों की सरबराही में है, उन्हीं अदारों के अंदर काम करेगा जिन अदारों के अंदर इससे पहले बहुत सारे कमीशन का बेड़ा गर्क हो चुका है। और उसमें जो
ماڈل ٹاؤن والا کمیشن ہے وہ پورے قوم کے لیے ایک آئی اوپنر ہے کہ وہاں پہ ان لوگوں کو جو قاتل تھے، جنہوں نے قتل کا حکم دیا تھا، جنہوں نے پریگننٹ عورتوں کو قتل کرایا، وہ ابھی تک بڑے تم تراک سے ٹیلی ویژن پہ آ کے آپ کو لیکچر دے رہے ہو، اور انہوں نے اس لیگ کو بھی پاجامہ لیگ کہہ دیا۔ تو جہاں انٹلیکچولی کرپٹ لوگ ہوں اور انٹلیکچوئل لیول یہ ہو کہ ان کو ان کے اندر سے، ان کی ذات کے اندر سے صحیح اور غلط کی تفریق بالکل مٹ گئی ہو ذاتی مفادات کی وجہ پہ اور بنیادی طور پہ خود کرپشن کرنے کے لیے، وہاں کسی قسم کا کوئی کمیشن جو ہے وہ کارآمد نہیں ہو سکتا۔ اور یہ چونکہ منی پیسے کا معاملہ ہے، اور پیسے کا معاملہ ہو سکتا ہے کہ وہ کمپنیاں ٹھیک بنی ہوں، لیکن بات یہ ہے کہ ان کمپنیوں کے لیے جو پیسہ ہے وہ کہیں سے تو جنریٹ کیا گیا ہوگا، اور وہ پیسہ اگر جنریٹ تو پاکستان کے اسٹیٹ بینک کے تھرو کیا گیا ہے یا بینکوں کے تھرو کیا گیا ہے تو پھر تو چلے ٹھیک ہے۔ اگر وہ بینکوں کے تھرو نہیں کیا گیا تو وہ کسی نہ کسی طریقے سے تو ہو جائے گا، تو اس کا مطلب وہ کسی ہونڈی، کسی حوالہ کے ذریعے پہنچا ہوگا۔ اگر وہاں پہ کوئی باہر آپ نے مل بھی لگائی ہے تو اس کے لیے بھی کہیں نہ کہیں سے تو پیسہ آیا ہوگا۔ اگر باہر کوئی فلیٹ خریدے ہیں تو کہیں سے تو پیسہ جنریٹ ہوا ہوگا۔ اب بنیادی سوچنے کی بات ہے کہ وہ پیسہ جنریٹ کہاں سے ہوا ہے، اور اگر وہ جنریٹ ہوا ہے تو وہ ٹرانسفر کس طرح ہوا ہے۔ تو اس کے اوپر تو ایک ٹیکنیکل کمیشن بننا چاہیے۔ جوڈیشری کے اندر خالی ایک جوڈیشل جج جو ہیں وہ شاید اس کے یا ایک دو ممبر جو ہیں وہ اس کی ٹیکنیکلٹیز کو کا تجزیہ نہ کر سکے، کیونکہ یہ اس میں ایف بی آئی کے نمائندے ہونے چاہیے، اس میں ٹیکسیشن کے نمائندے ہونے چاہیے، اس میں ٹیکنیکل ایکسپرٹس ہونے چاہیے جو یہ منی ٹریل کا اندازہ لگائیں، جو انوالومنٹ کا اندازہ لگائیں۔ یہ جو کمیشن ہے یہ تو وہ پاکستان میں ایک فقرہ استعمال ہوتا ہے کہ ہر چیز میں مٹی پاؤ۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس سے پہلے اتنے کمیشن بن چکے ہیں کہ عوام کا کوئی انٹرسٹ ہی اور اعتماد کمیشنوں سے ختم ہو گیا۔ اول تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اب سیاسی پارٹیاں جو اپوزیشن پارٹیاں ہیں وہ نہ صرف ڈیمانڈ کریں بلکہ پبلکلی ڈیمانڈ کریں، لوگوں کو بھی باہر آنا چاہیے۔ جیسے آئس لینڈ میں دیکھیے کل کیا ہوا، اگر اب ایک کامن آدمی کا ریمارک سنیں وہاں پہ خواص کو چھوڑ دیں تو ایک کامن آدمی کیا کہتا ہے، وہ کہتا ہے کہ جی پرائم منسٹر شوڈ ریزائن۔ تو ہونا تو یہ چاہیے کہ اگر تمام چیزیں ہو رہی ہیں تو پرائم منسٹر کو تھوڑے عرصے کے لیے کہنا چاہیے ہٹ سائڈ سے ہٹ کے، اور پھر کوئی چیز تو کانسٹیٹیوٹ کرنا چاہیے۔ ادھر پاکستان میں کس کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ اس جیسی لیڈرشپ کے خلاف کھڑا ہو سکے؟ آپ نے دیکھا وہ ایک اگر آپ کی نظر سے گزرا ہو یا یاد ہو، ایک وہ پولیس افسر تھا نیکوکار جو بڑا کوالیفائڈ اور بڑا اس کی اچھی ریپوٹیشن تھی، پولیس میں بھی ریپوٹیشن تھی، اس کا پروفیشنل، اس کو اٹھا کے کیوں اپنا مکھی کی طرح باہر پھینک دیا؟ کیا کسی نے کوئی اعتراض کیا؟ کوئی بولا؟ کوئی جوڈیشری بولی؟ کوئی کمیشن بولا؟ وہ جوڈیشری وہ جب عدالت میں معاملہ لگایا تو وہ ایسے لگایا کہ جی وہ تمام حشب ہو گیا۔ تو مطلب ہے جوڈیشری کی طرف آپ کوئی چیز ریفر ہی نہیں کریں گے تو جوڈیشری کس طرح بولے گی؟ تو بات یہ ہے کہ یہ جوڈیشل کمیشن آپ ریٹائرڈ جج کی نگرانی میں کانسٹیٹیوٹ کر رہے ہیں، یہ تو ایک دھوکہ ہے عوام کے ساتھ۔ پاکستان کے لوگوں کی نظروں میں بہت بڑی دھول جھوننے کی کوشش ہے، ان کا جو انٹرسٹ ہے، ان کا جو وہ ہے مستقبل ہے، اس سے کھیلنے کی کوشش ہے۔ اور یہ جو حکمران ہیں تو ماہر ہیں مطلب اس قسم کی حرکتیں کرنے کے لیے کہ جس میں وہ پاکستان کا پیسہ جو ہے وہ باہر لے کے جائیں، باہر لگائیں، باہر جاتے ہیں لوگوں کو کہتے ہیں کہ جی آپ اپنا پیسہ ادھر لے کے آئیں۔ تو کون بے وقوف ہے؟ وہاں پہ لوگوں نے سوال نہیں کیے تھے، وہاں پہ سوال اٹھے تھے جب برطانیہ گئے تھے، انہوں نے کہا کہ جی آپ اپنا پیسہ تو یہاں ہے نہیں، وہ تو پیسہ برطانیہ میں جو ہے وہ انویسٹمنٹ کی یا امریکہ میں انویسٹمنٹ کی، تو ہمیں کہتے ہیں کہ جی پیسہ باہر ہے۔ تو اس طرح چیزیں نہیں چلتی ہیں، دھوکہ دہی کے مترادف ہوتی ہیں ساری چیزیں جو ہوتی ہیں۔ تو اب اس دھوکہ دہی کی سیاست سے یہ باز آئیں گے، لیکن یہ باز آئیں گے نہیں، کیونکہ یہ چیز ان کے جو خون ہے اس میں رچ بچ گئی ہے۔ تو مشکل ہے اس چیز سے باہر آنا۔ یہ چیز ہے چلی ہے، ٹی وی پہ چلے گی، 4-5 دن دب جائے گی، میں بھی بھول جاؤں گا، آپ بھی بھول جائیں گے، تو نیا اسکینڈل سامنے آ جائے گا۔ اور یہ جو خواص ہیں یہ وہیں پہ بیٹھے رہیں گے جہاں پہ بیٹھے، کیونکہ ان کے چمچے بھی تو بہت ہیں نا، ان کے بہت سارے خوش آمدی ہیں۔ وہ خوش آمدی وہ ہے جن کی اپنی کوئی سٹینڈنگ نہیں ہے، وہ خوش آمدی وہ ہے جن کو انہوں نے اپوائنٹ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ چیز وہ پرویز رشید صاحب ہیں، وہ آپ نے دیکھا وہ لگے ہوئے ہیں پچھلے 3 دنوں سے میرے اور آپ کے پیسے کے ٹیکس کے پیسے کے اوپر وہ انڈیویجولس کو سپورٹ کر رہے ہیں، اس لیے کہ ان کی اپنی سٹینڈنگ کوئی نہیں ہے۔ اگر آج ان کو ہٹا دیا جائے تو ان کو 2 بندے نہیں ہوں گے جو آ کے اپنا مل کے ہاتھ میں لانا چاہیں، اس کی بیک گراؤنڈ ریپوٹیشن بھی تو ایسی ہے۔ سر ناخن کاٹنے کی باتیں کی جا رہی ہیں پرویز رشید کی جانب سے، انڈائریکٹلی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ میں یہی تو عرض کر رہا ہوں آپ کو کہ اس قسم کے لوگ جب آپ اپنے ساتھ رکھیں گے اور اس قسم کے لوگ حکومت میں ہوں گے تو ان سے آپ دنیا میں کون سی آنیسٹی،
کون سا میرٹ. میں نے کہا نا یہ ایک ہوتی ہے فزیکل کرپشن, جی اس کا کوئی حل ہوتا ہے, اس کے لیے آپ لاز بنا دیتے ہیں پکڑ. یہ جو انٹلیکچوئل کرپشن ہوتی ہے نا, جو آپ کے دماغوں میں گھسی ہوتی ہے, جیسے پرویز رشید صاحب کے دماغ جیسے لوگوں کے دماغوں میں انٹلیکچوئل کرپشن گھسی ہوئی ہے, ان کے اندر سے صحیح اور غلط کی تفریق مٹ چکی ہے, کیونکہ وہ بنیادی طور پہ خوشامدی لوگ ہیں, ان کی اپنی ویلیو زیرو ہے. آج اس کو کہیں سے الیکشن لڑے, اگر اس میں 4 ووٹ پڑ جائیں تو مجھے بتائیے گا, he doesn't have any standing. وہ تو صرف چل رہا ہے پی ایم ایل این نواز شریف کی خوشامد پہ, اس خوشامد میں وہ کوئی چیز بھی قربان کر سکتا ہے. تو جب اس قسم کے لوگ آپ کے سامنے ہوں گے اور اس قسم کے انڈیویجولز ہوں گے, اس قسم کے اہلکار ہوں گے, تو آپ مجھے بتائیے نا کہ کیا رزلٹ نکل سکتا ہے. کوئی رزلٹ نکل سکتا ہے؟ کوئی رزلٹ نہیں نکل سکتا. یہ دنیا میں جو ویسٹرن کنٹریز میں جہاں پہ باضمیر لوگ ہوتے ہیں, جن کے ضمیر بیدار ہوتے ہیں, جو سمجھتے ہیں چیزوں کو, اب دنیا کے تمام ممالک کو اٹھا کے دیکھ لیں, آسٹریلیا سے نیوزی لینڈ, باقی جو ہر جگہ پہ ٹیکس اتھارٹیز نے تحقیقات شروع کر دی ہیں. ہمارے ہاں سب سے پہلا ریزن کیا ہے, ریمارک کیا ہے کہ جی سازش ہے. اور یار پوری دنیا جو ہے وہ الو ہے کہ آپ کے خلاف سازش کرے گی. آپ کی وقت کیا ہے دنیا کی ویلیو میں؟ لوگ تو باہر آپ جاتے ہیں تو وہاں پہ مطلب اس سے پہلے وہ پیپلز پارٹی کے صاحب تھے تو لوگ کہتے تھے کہ جی بریگیڈیئر صاحب, آپ نے ماڈل ٹاؤن کمیشن کے حوالے سے بات کی, اس میں ایک بڑا اہم نقطہ ہے, جس طرح جسٹس باقر صاحب نے جو رپورٹ تیار کی اس کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا, جسٹس باقر پر براہ راست تنقید کی گئی. تو یہ جو کمیشن بنایا جا رہا ہے اس میں بھی یہ بات واضح طور پر ہے کہ کمیشن جو ہے وہ تحقیقات میں رکاوٹ کھڑی کرنے والوں کو سزا تو دے گا, لیکن تحقیقات مکمل ہونے پر رپورٹ پر تبصرہ توہین عدالت تصور نہیں ہوگا, بشرط یہ کہ نیک نیتی سے کیا جائے. تو آپ کیا نہیں سمجھتے کہ اگر یہ نواز شریف یا وزیر اعظم کی فیملی کے خلاف یہ رپورٹ آ جاتی ہے, یا اشرافیہ ہے جو اس ملک کی جو اس میں ملوث ہے آف شور کمپنیز قائم کرنے میں, ان کے خلاف اگر یہ رپورٹ آ گئی تو دوبارہ سے یہ جو تنقید کی جا رہی ہے, الزامات کا سلسلہ ہے, یہ براہ راست کمیشن پر الزامات کا سلسلہ نہیں شروع ہوگا؟ یہ رپورٹ خلاف آ ہی نہیں سکتی نا, مطلب جب تک آپ اس میں ٹیکنیکل لوگ نہیں شامل کریں گے تو رپورٹ کس طرح خلاف آئے گی؟ آپ کس مطلب دنیا میں ہم رہ رہے ہیں؟ یہ کس طرح رپورٹ آپ مجھے بتائیں نا, کہ ریٹائرڈ جج اگر اسے سروائی کرے گا رپورٹ کس طرح خلاف آئے گی؟ مطلب آپ نے دیکھا نہیں کہ ماڈل ٹاؤن کمیشن کا کیا ہوا, ایک پہلے جج صاحب کی رپورٹ تھی جنہوں نے وہ رپورٹ دی اور فیکچوئل رپورٹ دی, اس کے بعد ایک اور جی آئی ٹی بنا کے اپنے پسند کا بندہ لگا کے پھر کیا ہوا, اس کی کیا رپورٹ آئی. تو یہ کیا پرانی مثالیں نہیں ہیں؟ اس سے پہلے جوڈیشل کمیشن جو بنے ان کی کیا, ان کے اوپر کون سا ایکشن ہو؟ ایک اٹھا کے مجھے بتا دیں جس کے اوپر کوئی ایکشن ہو, کیونکہ جب تک یہ خوشامدی اور اپنا ڈپینڈنٹ لوگ اور منور کرنے والے لوگ موجود رہیں گے, جو بہت سارے موجود ہیں جو کمپوز بھی اس طرح اس قسم کے لوگوں کے. اب دیکھیے نا, اب ڈپینڈنسی کی حالت دیکھیے کہ آپ پنجاب میں دیکھیے کہ رانا مشہور صاحب نے ان کو 6 وزارتیں دی تھی, ابھی وہ کہتے ہیں جی باقی کیا. مجھے آپ یہ بتائیے, میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اتنے ایم پی ایز نے جس نے الیکشن لڑا, کیا وہ اہل نہیں ہے؟ سر ان کی کرپشن کے چرچے تو اب لندن تک پہنچ چکے ہیں. تو بات یہ ہے کہ جب تک یہ خوشامدی کلچر, یہ یو اسکریچ مائی بیک آئی اسکریچ یور, جب تک یہ کلچر پاکستان میں موجود ہے, جو بہت حد تک موجود ہے, کیونکہ سارے لوگ جو ہیں تو اپنی پاور کنٹینیوٹی کے لیے کرتے ہیں, کچھ کرپشن کرنے کے لیے کرتے ہیں, کچھ اپنا ان تمام چیزوں میں جب تک انوالومنٹ رہے گی تو آپ کس طرح یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں آپ کے پاس وہ مطلب ان کی تصویریں اور ان کی تقریریں آن ریکارڈ نہیں ہے کہ ہم جی زرداری کو کہتے ہیں, ہم فلانے کو کہتے ہیں. اب تمام کام آپ دیکھ لیجئے, بجلی کا کیا حال ہے. سر یہ بیان بھی بڑا مشہور ہے, سڑکوں پر گھسیٹیں گے, پیٹ پھاڑ کر قومی دولت جو لوٹی گئی ہے وہ بھی نکالیں گے, لیکن کچھ نہیں ہو سکا. نہیں, میں آپ کہہ رہا ہوں یہ ہوتی ہے انٹلیکچوئل کرپشن. جب آپ جھوٹ بول رہے ہوں, مجموعوں کے سامنے جھوٹ بول رہے ہوں, آپ کو پتہ ہے آپ جھوٹ بول رہے ہیں, صرف سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے. آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ نہ ہوا تو میرا نام بدل دیجیے گا. اب آپ بتائیے اس سے آگے کون سی بات رہ سکتی ہے, تو کیا ہوگا؟ جی بالکل درست فرمایا سر, بہت شکریہ پروگرام میں شرکت کا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کا یہی کہنا تھا کہ اگر مختلف کمیشنز کے حوالے سے بات کی جائے تو کمیشن تو بن جاتا ہے اور رپورٹس بھی تیار کی جاتی ہیں, لیکن المیہ یہ ہے کہ یہ رپورٹس منظر عام پر نہیں لائی جاتی, عام آدمی کے سامنے بھی یہ جو رپورٹس ہیں وہ نہیں لائی جاتی. اور اب میں آؤں گا برقی صاحب کی جانب. برقی صاحب آپ کیا فرمائیں گے؟ بریگیڈیئر صاحب کی گفتگو تو آپ نے ملاحظہ فرمائی ہے. بات یہ ہے ملک صاحب, صاحب کی بات اپنی جگہ پہ جس طرح ان کا اپنا ایک وہ ہے, لیکن بات یہ ہے میں نے پہلے جس طرح سے کی کہ اگر کسی کو اس کمیشن میں اعتراض ہے تو اس کمیشن کو اعتراض کو دور کیا جا سکتا ہے. پھر بھی اگر کسی کو اعتراض ہے تو وہ کورٹ عدالت کا راستہ کھلا ہوا ہے.
मतलब जहां पे जिसको तसल्ली होती है उसमें खाली एक हमारे कायद का तो नाम नहीं है, उसमें तो और भी बहुत से लोग हैं। सर मेरी बात है, हमारे कायद का तो नाम भी नहीं है, आगे उनके बच्चों के नाम है, उनके बच्चों, फिर उनके शख्सियात हैं पाकिस्तान की। बच्चों ने तो पहले उस रिपोर्ट से पहले मान लिया था कि जनाब ये चीजें हमारे पास, ये चीजें, ये प्रॉपर्टी है, वो तो उन्होंने बताई हुई है पहले भी। दूसरी बात ये कि उसको कर लेने, उसमें अगर कहीं पे इसे एतराज है कि इसके से ना करवाए, इससे करवाए, इसमें कहीं पे भी हुकूमत की कोई ऐसी वो नहीं है। लेकिन वो फॉरम पे आए, मीडिया पे ना आए। वो अब जिस तरह असेंबली का आज सेशन हुआ है या कल का जो अभी सेशन ये आने वाले उसमें वहां पे लेके आए, वहां पे अपोजिशन आए, वहां पे अपोजिशन अपना एजेंडा लेके आए, उस पे इंशाल्लाह हुकूमत उस पे उनको तसल्ली करेगी। लेकिन इंशाल्लाह ये आप आज ये वक्त देख ले, अल्हम्दुलिल्लाह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब सुरखरू होंगे, कहीं पे भी उनकी वो नहीं है, ये यकीन कर ले इस बात को। लेकिन वो वक्त आएगा, पता चल जाएगा कि इस बारे में कुछ कहा जा सकेगा। बरकी साहब, आपने एक बड़ी अहम बात की कि वज़ीर आज़म का नाम नहीं है, बाकी 200 शख्सियात भी हैं, पाकिस्तान की अहम शख्सियात हैं जिनके नाम शामिल हैं। तो सर, जब वज़ीर आज़म साहब ने खिताब किया तो उन्होंने उन बाकी शख्सियात का जिक्र क्यों नहीं किया, सिर्फ अपना जिक्र ही क्यों किया? क्या इससे साबित नहीं होता कि वो बेचैनी का, परेशानी का शिकार है? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बात यह है कि वो इस मुल्क का इस वक्त वज़ीर आज़म है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का इस वक्त वो हमारे कायद हैं, और इस वक्त मुल्क के सरबराह होने की हैसियत से उसने सबसे पहले कटहरे में खुद अपने आप को पेश किया और सबको मैसेज दिया कि आप उसमें मैदान में आ जाएं, उसकी इंक्वायरी कर लें। इंक्वायरी उन्होंने अपने घर से शुरू की और खुद उसका वो किया कि आप इंक्वायरी शुरू करें, इंक्वायरी कमीशन बनाएं, जो भी उसका तरीकाकार है उसमें इंक्वायरी कमीशन में अगर कहीं पे कोई चेंजिंग है तो चेंजिंग के लिए कहीं पे भी हुकूमत पीछे नहीं है ना। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कायद पीछे तो तब होंगे कि हमें कोई खौफ हो, हमें तो कोई खौफ नहीं है, क्योंकि वहां पे अगर कोई बिजनेस हुआ है या वहां पे कोई गैर कानूनी नहीं हुआ, वो पैसा कैसे गया, किस तरह हुआ, कहां से आया, जब वो इंक्वायरी हो जाएगी उसमें सारा कुछ दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने वो पहला स्टेप उठाया, उन 200 लोगों में पहले अपने आप को कटहरे में हाजिर किया और कहा कि ये मेरे, उनके पहले अल्फाज ये थे कि आज मैं अपनी सियासत के उसमें मैं अपनी जात की क्लियरिंग के लिए मैं आया हूं, मतलब अपनी जात की बात करने के लिए आया। तो उसको आप अप्रिशिएट करें कि उन्होंने खुद उस चीज को मैदान में आगे और उसके लिए इंक्वायरी का वो, हाँ इंक्वायरी में कोई एतराज है तो असेंबली में आए। जी बरकी साहब यहाँ पर आपको रोकूंगा क्योंकि अहमद रजा कसूरी साहब सीनियर कानूनदान हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। सर बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम में वेलकम कहूंगा। सर क्या कहेंगे, कमीशन बनाया जा रहा है 1976 के एक्ट के तहत? ये 1976 का नहीं है, ये 1956 का है। इसे कहते हैं पाकिस्तान कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट 1956। इसका सेक्शन 3 जो है उसके तहत कमीशन जो है सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है जी। ये कमीशन एक मेंबर पर भी हो सकता है, ये एक से ज्यादा पर भी मुश्तमिल हो सकता है, और अगर एक से ज्यादा हो तो उनमें से एक जो मेंबर होगा उसको चेयरमैन बना दिया जाएगा कमीशन का जी। चीज ये है कि ये कमीशन जो है ये क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट ने बनाना है और इसमें जो रिटायर्ड जजेस जो सुनने में आ रहा है रखे जा रहे हैं जी, तो बात यह है कि इस पर जो इस वक्त कंबाइंड ऑपोजिशन मुल्क की है जिनके तासरात मैंने अभी नोट किए हैं शाम को, वो इस कमीशन के खिलाफ हैं। वो ये कहते हैं कि ये जुडिशियल कमीशन होना चाहिए जो मोस्ट वेरी पावरफुल, जो कि जिसको चाहे समन कर ले वो समन कर ले, सीबीआर को एफबीआर को समन कर ले, वो समन कर ले, नैब को कर ले, वो स्टेट बैंक को कर ले, जहां जहां से उनको इंफॉर्मेशन मिल सकती है, और वो हुकूमत पाकिस्तान के वजारत खारजा के जरिए जो पैनामा लीक है उनके साथ राब्ता करके उनके डॉक्यूमेंट्स मंगवाए ताकि वो प्रोब होके जो है दूध का दूध हो जाए, पानी का पानी हो जाए। अब बात यह है कि इसमें कोई कमीशन की जो है कोई इसमें इन्वेस्टिगेशन की जरूरत नहीं है। जो बाहर की जो कंपनीज हैं, जो थिंक टैंक्स होते हैं, वो बड़े सेंसिटिव होते हैं, उनको पता होता है कि अगर किसी ने दावा कर दिया हत्या इज्जत का तो वहां की अदालतें 20-20 साल मुकदमे नहीं चलते, वो झटपट मिलियंस ऑफ डॉलर्स के जो हर्जाना लगा देती हैं। लिहाजा वहां चाहे वो जर्नलिस्ट हो, चाहे वो थिंक टैंक्स के हो, एनालिस्ट, वो जब कोई बात कहते हैं तो वो बड़ी छान फटक के कहते हैं। लिहाजा उन्होंने जो छान फटक के सिर्फ को पाकिस्तान के 250 बंदों के बारे में नहीं कहा, उन्होंने दुनिया के लोगों के बारे में, जिसमें कि पुटिन है, अपना प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंग्लैंड की फैमिली के बारे में है,
दुनिया जहान के हाल है। सर एक जानिब तो अखलाकी तौर पर आइसलैंड के वजीर आजम इस्तीफा भी दे चुके हैं, हालांकि उन पर बराह रास्त इल्जामात नहीं थे, उनकी बीवी पर इल्जामात थे, लेकिन यहाँ पर वजीर आजम कहते हैं कि मेरे बेटे पर इल्जामात हैं, मेरे पर तो बराह रास्त इल्जामात नहीं है। मैं क्यों मुझे ये जो मेरा जो सियासी वजदान जो मुझे कह रहा है कि मैं समझता हूँ कि अगर मियां नवाज शरीफ ने इसमें हरदर्मी की तो मुझे एक बहुत बड़ी एक मूवमेंट बिल्टअप होती नजर आ रही है, जिसमें कि तमाम ऑपोजिशन पार्टीज जो हैं, क्या वो पार्लियामेंट के अंदर हों या पार्लियामेंट के बाहर हों, वो सारी गैंग अप कर जाएंगी। और जब तक मूवमेंट चलती रहेगी, जब तक के वो मियां नवाज शरीफ को स्टेप डाउन नहीं करा लेते, इस्तीफा नहीं दिलवा लेते, तो इसलिए वो मुल्क के लिए कोई बेहतर नहीं होगा कि मुल्क का सारा कारोबार रुक जाएगा। बेहतर यही होगा मियां साहब के लिए कि लाइक आइसलैंड के प्राइम मिनिस्टर की तरह इज्जत और आबरू से वो रिजाइन करें, और ताकि सिस्टम जिसके लिए उन्होंने इतनी तगड़ की है वो भी चलता रहे और मुल्क में अमन अमान भी हो और हर चीज जो है इज्जत और आबरू के साथ तय हो जाए। जी बिल्कुल सर, आपने दुरुस्त फरमाया। अगर बैरून मुमालिक देखे जाए, यूरोपीय मुमालिक के हवाले से बात की जाए तो वहां पर पहले मुस्ताफी हुआ जाता है, फिर तहकीकात होती हैं, तो यहाँ पर तहकीकात कैसे हो सकती हैं जब तक मुस्ताफी नहीं होंगे? सर उसके अलावा मैं आपसे ये जानना चाहूंगा, जो कौमी इदारे हैं, नैब है, FIA है, ये किस बात का इंतजार कर रहे हैं? अवाम के पैसों से इनको तनख्वाहें दी जाती हैं, ये किसका मुंह देख रहे हैं? ये क्यों नहीं कोई कार्रवाई करते? ये देखें, इसमें जब नैब का चेयरमैन जो है अपना प्राइम मिनिस्टर और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के कंसेंसस से आएगा, और प्राइम मिनिस्टर और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के जो फाइनेंशियल मामलात हैं और उनकी जो रेपुटेशन है मुल्क के अंदर और मुल्क से बाहर, वो आपके सामने है। तो जो उनके अपने एक कंसेंसस से कोई अपॉइंटमेंट आएगी, उसका अखलाकी लेवल, उसका सच्चाई का लेवल, उसका ऑनेस्टी का लेवल, फिर आप खुद ही उसके बारे में अंदाजा लगा सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया। अहमद रजा कसूरी साहब सीनियर कानूनदान हमारे साथ मौजूद थे। उनका यही कहना था कि पहले मुस्ताफी हुआ जाए, फिर तहकीकात की जाए, क्योंकि मुस्ताफी हुए बिना तहकीकात शफाफ नहीं हो सकती और इस हवाले से रिपोर्ट भी मुरतब नहीं की जा सकती। बरकी साहब की जानिब मैं एक बार फिर से दोबारा आऊंगा, लेकिन यहां पर मुझे लेना है एक ब्रेक। स्टे विद अस।